बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी। दोस्तों बहुत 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 जबरदस्त किस्म की वीडियो लेकर आया हूं। आफाक अहमद साहब की जो एंट्री हुई है ना, मतलब उनकी जो वीडियो चल रही है यार, मजा आ गया देख के। क्या जबरदस्त इस्तकबाल हुआ है, क्या मतलब कहने के यार मजा आ गया। दूसरा उन्होंने क्या तकरीर की है। अल्ताफ हुसैन साहब की यहाँ पर क्यों बात कर रहा हूँ, दोनों की साथ में बात क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि दोनों का पॉइंट एक ही है। ठीक है जी। अच्छा, अल्ताफ हुसैन साहब कह रहे हैं कि अशराफिया उसके जो मामलात हैं, उसकी वजह से आवाम भुगत रही है, और जो बड़े लोग हैं उनकी वजह से। आफाक अहमद साहब भी यही कह रहे हैं। यही बात जो है वो एमकेएम पाकिस्तान भी कह रही है, लेकिन वो मौजूद बहस नहीं है। ठीक है, क्योंकि अभी उनके इंटर पार्टी इलेक्शन चल रहे हैं जिसमें आपस में कुछ गड़बड़ चल रही है, उसको फिर कभी डिस्कस करूंगा। यहाँ पर मामला ये है कि आफाक अहमद साहब आए, उनकी तकरीर हुई, बड़ी वायरल चल रही है वो वीडियोस। और वो जो उनका खासतौर पे एंट्री वाला जो पॉइंट है ना, आउटस्टैंडिंग है, मजा आ गया देख के। और लग रहा है हाँ यार, लोग हैं यहाँ पर महाजर बसे में कराची में। अच्छा, मजे की बात ये कि कहीं मंडी लगी, मेरे ख्याल में एक्सपो वगैरह में कोई नुमाइश चल रही है, उधर भी जो है वो हक की खुली किताब, अल्ताफ अल्ताफ ये नारे लगे, ये क्या हो रहा है भाई चल रहा है, भाई चल रहा है। अल्ताफ हुसैन साहब कह रहे हैं कि देखें, जो जंगें चल रही हैं किसी भी मुल्क की होती हैं, तो वो आवाम की ख्वाहिशात पे नहीं होती। वो जो लीडरान होते हैं उनकी अपनी जो सोच होती है, उनका अपने जो नजरिया होता है, उसकी बिना पे जंगें चल रही होती हैं। इसमें कोई शक नहीं है। मैंने बारहा इसके हवाले से कई दफा जिक्र किया है कि देखें, अमेरिका या इसराइल या भारत या पाकिस्तान, ठीक है, अफगानिस्तान को तो खैर छोड़ दें, मनुष्य, लेकिन बाकी जितने भी ना, आवाम नहीं चाहती जंग करना, लेकिन लीडरान की हर धर्मियों की वजह से जंग हो रही है। अमेरिका की आवाम जंग नहीं चाहती है, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप जो है वो जंग कर रहा है, जो बाइडेन जंग कर रहा है, हिलरी क्लिंटन आई उसने जंग की, वो ओबामा आया, जॉन कैरी आया या जिम कैरी जो भी था वो आया, बुश आया, उसका बेटा आया, क्लिंटन खुद आ गया। जो कोई भी आएगा ना, उसने जंग करनी है, मुसलमानों को तबाह बर्बाद कर देना है, ये बात है। ठीक है, इसराइल है, उसके कौम उसको सपोर्ट नहीं कर रही है, उसको गिरफ्तार भी नहीं कर रही है ना, उनके अंदर इतना तप्पड़ है कि उसको पकड़ के जो है वो उसकी कुर्सी उलट दें, बैठ नीचे तेरी अली की जैसी। तो ये चीजें हैं, जंग हमेशा लीडरान करते हैं। भारत में भी जो जंग का फुकदान है आम आवाम नहीं चाहती है, लेकिन नरेंद्र मोदी जो है जाहिर है कि बीमार एक जहनी मरीज है, तो वो कर रहा है, तो वो चल रही है जंग। ठीक है, अब उसी सिचुएशन में एक तो ये चीज, ये पॉइंट रखा गया, दूसरा ये अल्ताफ हुसैन और आफाक अहमद दोनों की तरफ से रखा गया, आईएमएफ का लोन, आवाम का की बदहाली, महंगाई जो है वो उरूज पे, और उरूज जो है बेचारी जमीन पे गिरी थी। ये भाई ये बताइए कि क्या करें। अब हुआ ये कि आईएमएफ का लोन लिया जाता है, हम लोग बचपन से देख रहे सुन रहे हैं, लेकिन होता क्या है उसमें कि लोन ले लिया भाई, वो भाई मुबारक को पाकिस्तान को जो वो 21 अरब डॉलर का लोन मिल गया, और जो वो आज 5 अरब डॉलर का लोन मिल गया, 3 अरब। अब शानू की हमें क्या है भाई, हम तो भाई फटे पुराने हालों में रह रहे, पूरे कराची वाले, पूरे पाकिस्तान वाले, गुर्बत चल रही है, गरीब गरीब तरीन होता चले जा रहा है। और जिसका ताल्लुक किसी सियासी पार्टी से है, किसी अशराफियत से, चौधराहट वडेराहट से, तो वो बदमाशियों पे बदमाशियां कर रहे हैं, डॉन डबल रोटियां चल रही हैं, डॉन बने हुए घूम रहे हैं। ठीक है, हर गली मोहल्ले के अंदर एक ना एक बदमाश होगा, चोरू चुपका होगा, उनको अगर पकड़ के पुलिस के हवाले करें, उधर से पैसे लेने वापस छोड़ देना, वो दोबारा करेगा। पहले वो अपने लिए काम कर रहा था, इनके लिए काम करेगी, चल रहा है, झूठ नहीं है, हकीकत है। ठीक है, आवाम को आईएमएफ से क्या फायदा है? मैं एक बात बताऊं, आवाम को आईएमएफ से कोई फायदा नहीं है। जैसे अल्ताफ हुसैन साहब ने कहा, आफाक अहमद साहब कह रहे हैं, ये एफके पाकिस्तान वाले भी कह रहे हैं, जमात इस्लामी मुसलसल इसके ऊपर एक अरसे दराज से देख रहा हूं मैं कि वो भी इस चीज के खिलाफ आवाज उठाती है कि भाई देखें, आवाम को रिलीफ कब मिलेगा। आप देख लें, इस वक्त देख लें, आपकी एक्सपोर्ट बंद है, पूरी दुनिया में कोई किसी को कुछ एक्सपोर्ट नहीं कर रहा, गोश्त आपका नहीं एक्सपोर्ट हो रहा है, लेकिन जानवर आज भी 12 लाख रुपए का है। क्यों? सोचने की बात है ना, कम से कम जानवर जो है वो 12 लाख रुपए का है। बकरा जिसकी शक्ल देख के हंसी निकल जाए, वो बकरा भी जो है वो तकरीबन 70-75 हजार का, 1.5-2 लाख रुपए का बकरा है। दुम्बे इतने से होते, खाल मोटी होती है, चूजे जैसा गोश्त निकलता है, वो भी कम वक्त जो है वो 75 हजार रुपए से कम का नहीं है।
دالیں چاول فروٹ سڑی ہوئی چیزیں مل رہی ہیں، لیکن جو اچھی کوالٹی ہے وہ گوداموں میں سڑ رہی ہے. گندم آج بھی سندھ کے گوداموں کے اندر پڑا ہوا سڑ رہا ہے. گوشت آپ کا افغانستان نہیں جا رہا، گوشت آپ کا جو وہ سعودی عرب وغیرہ دبئی وغیرہ کہیں نہیں جا رہا، کسی کنٹری میں آپ کا نہیں سیل ہو رہا ہے. لیکن جو ہے وہ مرغی بھی مہنگی، گوشت جو ہے وہ جس قسم کا بھی وہ بھی مہنگا، مچھلیاں بھی مہنگی. حالانکہ ایسی سچویشن میں آپ کو کیا کرنا چاہیے کہ چیزوں کے ریٹ کریں کم تاکہ عوام کھائے زیادہ کھائے گی، کیونکہ زیادہ خریدے گی تو آپ کے وہ بجٹ جو ہے وہ کنٹرول میں آ جائے گا. لیکن نہیں، اور زیادہ مہنگے. ایسی سچویشن میں عوام کیا کرے؟ الطاف حسین صاحب اور آفاق احمد صاحب کہہ رہے ہیں عوام نکلے باہر، کوئی لیڈر کھڑا ہو، آج یہاں پر دھرنا ہے، آج یہاں پر جلسہ ہے، ٹھیک ہے، سارے آ جاؤ، سارے کراچی والے آ جاؤ. اب کراچی والے سے مراد کراچی والے، پٹھان پنجابی سرائکی بلوچ، ٹھیک ہے، سندھی، سب اردو میمن بنگالی، جو یہاں پر کراچی میں بستا ہے، اپنے حق کے لیے باہر نکلو. خاص طور پہ کراچی والے جن کی مارکیٹیں تباہ کی جا رہی ہیں. دیکھ لیجیے آپ کینٹ اسٹیشن پہ، جو سٹی اسٹیشن ہے اور کینٹ اسٹیشن ہے، وہاں پر آپ دیکھ لیجیے جا کے، جو خاص طور پہ جو کینٹ اسٹیشن والا لگتا ہے وہاں پر کتنے جو وہ آپ کو نظر آئیں گے، پتھارے نظر آئیں گے. ادھر کوئی بھی جو وہ کام آپ کو نظر نہیں آئے گا کہ اس کو ہٹایا جائے. ٹھیک ہے، آپ کھڈا مارکیٹ کی طرف چلے جائیں اور آگے چلے جائیں، مطلب جو پنجاب کالونی وغیرہ کے اندر جو مارکیٹیں وغیرہ لگ رہی ہیں، جہاں جہاں پر مارکیٹیں وہاں پتھاریں لگی ہوئی، ان کو کوئی ہٹانے والا نہیں ہے. آج تک ایک ویڈیو نظر نہیں آئی، لیکن برف گرتی ہے تو بیچارے مسلمانوں کو گری. آئی ایم ایف کا لون پے کروں میں، ٹیکس پے کروں میں، مقروض پھر بھی میں ہوں. کیوں بھائی؟ آرام کی آ رہے پیسے. جتنی مہنگائی ہے اس حساب سے تو تنخواہیں ہیں ہی نہیں، تنخواہیں بڑھائیں. ایک وقت تھا جب یہ مراد علی شاہ صاحب نے نیا نیا جو قدم رکھا تھا، انہوں نے کہا تھا کہ بھائی سندھ کے جو مزدور ہیں اور جتنے بھی طبقہ ہے مزدور لیول کا یا چھوٹی موٹی جاب کرتے ہیں، 37,000 سے 40,000 اس کی اجرت ہونی چاہیے ماہانہ. 10,000 6,000 پہ لوگ کام کر رہے ہیں، 15,000 16,000 زیادہ سے زیادہ. پھر بسوں کے کرائے، رکشوں کے کرائے، بجلی کا بل، گیس کا بل، پانی خریدو پھر بھی گیس کے سلنڈر بھی بھرواؤ، اور پھر بھی جو ہے مقبوض ہم، سہولیات ہمیں نہیں. تو مطلب یہ چیزیں کب تک چلتی رہیں گی؟ کون نکلے گا اس کے لیے؟ کون کھڑا ہوگا؟ تو آفاق احمد صاحب، الطاف حسین صاحب کہنے کے بعد نکلیں اور کھڑے ہوں اپنے حق کے لیے. عوام نہیں نکل سکتی، ڈرتی ہے عوام نکلتی ہے، کیونکہ اب آپ لوگوں کے یونٹ آفیسز جگہ جگہ پہ نہیں ہے، کہیں بھی نہیں ہے. کہ پہلے پروٹیکشن ہوتی تھی کہ ہاں بھائی یونٹ آفس ہے، یہاں پر سکون ہے. اب دن دہاڑے ڈکیتیاں ہو رہی ہیں، ڈکیتوں سے بچ جائے پولیس اٹھا لیتی ہے. ورنہ یہ کہ کوئی مخالف پارٹی والا جو ہے وہ اگر الطاف حسین کے حق میں نعرہ لگا دو، وہ اٹھا کے لے جاتے ہیں. یہاں تو یہ معاملات چل رہے ہیں. تو بتائیے کہ ہم کیوں نکلے، کیسے نکلے عوام؟ مسئلہ سارا ہے. پہلے تو گراؤنڈ لیول پہ اپنے آپ کو اسٹرانگ کیجیے سارے کے سارے، تاکہ عوام کو پتا ہو کہ بھائی یہاں سے اگر کوئی کسی کے اوپر بھی ایک آج بھی آئے گی نا، پورا یونٹ آفس سیکٹر آفس کھڑا ہو جائے گا اپنے آپ کے. لیکن آپ کو تو حقوق دے ہی نہیں گئے نا. آپ کے اوپر تو پابندی لگا دی ہے، آپ کی تقریر پہ پابندی لگا دی ہے. ان کے اوپر ویسے ہی 8 سال بیچارے جو وہ بلا وجہ کی جو وہ قید کاٹ کے نکلے. آفاق احمد صاحب کو بتائیں، یہاں پر جب یہاں یہ حال ہے تو عام آدمی کو کیا کدو انصاف ملے گا؟ ملک حیدرآباد پہ الطاف حسین کے حق میں جو وہ ریلی نکلتی ہے، وہاں سے کوئی گزر رہا ہوتا ہے، اس کو بھی اٹھا دیا جاتا ہے، پھر اس کی فیملی کو تنگ کر رہے ہوتے ہیں. نثار بابر صاحب اور ان کے صاحبزادے آج تک جب وہ نظر نہیں آ رہے کدھر گئے. پھر ابھی ایک صحافی اغوا ہو گیا، ایک تاجر اغوا ہو گیا، وہ فلیٹ میں سے مردہ پایا گیا، اس کے کزن نے کیا، کسی نے بھی کیا. جب پورے کراچی شہر کا جو ہے وہ قانون جو ہے وہ مطلب مادر پہ ذرا آزاد چل رہا ہے، سب بدماشی کرتے ہیں، لیکن یہاں کوئی اپنے حق کے لیے آواز اٹھاتا ہے تو اس کو چور ڈکیت بنا کے جو ہے وہ جیل کے اندر ڈال دیے جاتے ہیں. تو یہاں پر یہ حالات ہیں. کون خبیث جو ہے وہ اٹھ کے کھڑا ہوگا؟ مجھے سمجھ میں نہیں آتا. ہم لوگوں میں تو اب ہمت نہیں ہے کہ ہم لوگ باہر نکلے. کراچی میں نکلنا چاہتے ہیں لیکن اب ڈر ڈر کے رہ رہے ہیں. کیوں؟ کیونکہ یہ بے غیرت جو ہے سیدھا گھر کی ماؤں بہنوں کے اوپر جو ہے وہ حملہ کرتے ہیں، رشوت مانگتے، پیسے مانگتے، پتے مانگتے. کہاں جائیں؟